बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रहनुमाए उर्दू में खुश आमदीद। अज़ीज़ तलबा, ये हमारा जमात नहम का जो है वो दूसरा चैप्टर शुरू हुआ है, जिसका आज हम 5वां पैराग्राफ करेंगे। तीसरे और चौथे पैराग्राफ की तशरीह का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो लिंक लेकर वो वीडियो ज़रूर देख लें, ताकि आपका कोई भी लेसन जो है वो स्किप नहीं हो। उससे पहले हम फर्स्ट चैप्टर जो है वो कंप्लीट कर चुके हैं। तारुफ से लेके एक्सरसाइज के एंड तक तमाम जो है वो वीडियोस चैनल में मौजूद हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस कर लीजिए, ताकि आपको आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। आते हैं हम आज अपने 5वें जो है पैराग्राफ की तरफ। मिर्ज़ा गालिब के अदात व खसाइल, जो मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली का लिखा हुआ है। मिर्ज़ा अपने दोस्तों के साथ जो गर्दिश रोज़गार का जो है वो ठीक ना रहना, बिगड़ गए थे, नाराज़ हो गए थे। नहाय शरीफाना तौर से सलूक करते थे, सलूक बर्ताव शरीफाना तौर से बहुत अच्छे तरीके से। दिल्ली के अमायद जो है उमरा, जो शहर के जो करतर धरता होते उनको अमायद कहा जाता है। में से एक साहब जो मिर्ज़ा के दिली दोस्त थे, करीबी दोस्त थे, और 1857 के बाद उनकी हालत सकीम हो गई थी, सकीम बहुत ख़राब। एक रोज़ छींट हल्की किस्म के कपड़े की किस्म का फरगल लंबा कोट पहने हुए मिर्ज़ा से मिलने आए। मिर्ज़ा ने कभी उनको मालीदा और जामावार कपड़े की आला किस्में हैं वगैरह चोगों के सिवा अलावा ऐसा हकीर मामूली कपड़ा पहने नहीं देखा था। छींट का फरगल इनके बदन पर देख कर दिल भर आया मुहावरा है, गमगीन हो गए, अफसुर्दा हो गए। उनसे पूछा, ये छींट आपने कहाँ से ली? मुझे इसकी वज़ा डिज़ाइन बहुत ही भली मालूम होती है, भली अच्छी। आप मुझे भी फरगल के लिए ये छींट मंगवा दें। उन्होंने कहा, यह फरगल आज ही बनकर आया है, मैं इसी वक्त इसको पहना है। अगर आपको पसंद है तो यही हाजिर है। मिर्ज़ा ने कहा, जी तो यही चाहता है, जी चाहना दिल चाहना कि इसी वक्त आपसे छीन कर पहन लूँ, मगर जाड़ा शिद्दत से पड़ रहा है। जाड़ा सर्दी शिद्दत से बहुत ज़्यादा शदीद, मौसम सख्त है। आप यहाँ से मकान तक क्या पहन कर जाएंगे? फिर इधर उधर देखकर खोंटी वो कील जिस पर कपड़े लटकाए जाते हैं, पर से अपने मालिदा का नया चोगा उतार कर उन्हें पहनाया, और इस खूबसूरती के साथ वो चोगा उनकी नज़र किया बतौर तोहफ़ा पेश किया। ठीक है, ये पैराग्राफ हो गया। अब इसकी तशरीह करते हैं। सबसे पहले हवाला मतन आपने खुशखती से जो है वो हेडिंग देनी है कट मार्कर के साथ। फिर उसके बाद नेक्स्ट कॉल बनाना है, हमने लिखना है मुसन्निफ़ का नाम मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली, सबक का उन्वान मिर्ज़ा गालिब के अदात व खसाइल। उसके बाद आ जाता है हल्ले लुग़त, कॉलम बनाएंगे, अल्फाज मानी और मुश्किल अल्फाज के मानी जो हमें पैराग्राफ में पूछे गए होंगे, उन अल्फाज के मानी तहरीर करेंगे। उसके बाद आ जाता है सियाक़ो सबाक, तशरीह तलब इक़्तिबास फ़ाज़िल मुसन्निफ़ मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली के शख्सी हाके मिर्ज़ा गालिब के अदात व खसाइल के तकरीबन आगाज़ से लिया गया है। तशरीह तलब इक़्तिबास में मुसन्निफ़ ने बताया है कि मिर्ज़ा की आमदनी कलील थी मगर हौसला फराख था। तशरीह तलब इक़्तिबास के बाद मुसन्निफ़ बताते हैं कि ज़राफ़त मिर्ज़ा के मिजाज की ख़ास खूबी थी। ठीक है, अब आ जाते हैं तशरीह की तरफ। इस तशरीह तलब इक़्तिबास में फ़ाज़िल मुसन्निफ़ बताते हैं कि मिर्ज़ा गालिब जितने बड़े शायर थे उससे भी बड़े और आला इंसान थे। इंसानियत उनमें कूट कर भरी हुई थी। दोस्तों के दोस्त थे, उनके खुशी और गम में बराबर के शरीक होते थे। ख़ास तौर पे वो दोस्त जो उनसे जब ज़माना हालात तब्दील हुए, हालात हिंदुस्तान के बिगड़े और उनसे थोड़े कुछ नाराज़ थे,
ان سے بھی نہایت ہی اچھا سلوک کیا کرتے تھے۔ دلی کے بڑے بڑے لوگوں سے جو ہے ان کا ملنا ملانا تھا۔ ان کے قریبی دوست تھے جو 1857 کی جنگ آزادی جو ہندو اور مسلمانوں نے مل کر انگریزوں کے خلاف لڑی تھی اور اس میں ان کو شکست ہوئی تھی اور انگریزوں کا سارا عتاب جو تھا وہ مسلمانوں پر آ گیا تھا۔ ان دوست کی جو تھے وہ دلی کے کبھی امرا میں ان کا شمار ہوتا تھا۔ اس جنگ کے بعد ان کی حالت بھی بہت خراب ہو گئی کیونکہ انگریزوں نے جو تھی مسلمانوں کی جائیدادیں چھین لی تھیں، ان پر قبضہ کر لیا تھا۔ وہ مرزا سے ملنے کے لیے آئے اور نہایت ہی معمولی قسم کا جو تھا وہ چوغا پہنا ہوا تھا۔ مرزا نے اس سے پہلے کبھی بھی ان کو کبھی اس طرح کے معمولی اور حقیر کپڑوں میں نہیں دیکھا تھا۔ وہ جب بھی آتے تھے اعلیٰ اور نہایت ہی نفیس قسم کے کپڑے انہوں نے زیبتن کیے ہوتے تھے۔ اتنا ہلکا اور معمولی قسم کا جو ہے وہ چوغا ان کے جسم پر دیکھ کر وہ نہایت رنجیدہ ہو گئے۔ ان کو بہت جو ہے شدید دکھ ہوا۔ اب وہ جو ہے ان کو ان کپڑوں میں نہیں دیکھنا چاہتے تھے اور چاہتے تھے وہ کسی طرح سے یہ معمولی کپڑے ان کے جسم سے اتروا کر ان کو اعلیٰ اور وہی نفیس جو ہے وہ لباس جو ہے ان کو زیبتن کرا دیں۔ انہوں نے اس طریقے کے ساتھ وہ لباس ان کے سے تبدیل کرایا کہ ان کی عزت نفس پر حرف بھی نہیں آیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ لباس آپ نے یہ چوغا جو ہے وہ کہاں سے لیا ہے؟ مجھے اس کا ڈیزائن بہت ہی اچھا لگ رہا ہے، اگر ممکن ہو تو مجھے بھی یہی کپڑا جو ہے فرغل کے لیے منگوا دیں۔ تو ان کے دوست نے کہا یہ فرغل آج ہی سل کے آیا ہے، میں نے آج ہی پہنا، اس سے پہلے میں نے اس کو زیبتن نہیں کیا، اگر آپ کو یہ اتنا ہی پسند ہے تو آپ یہی لے لیں۔ مرزا نے فوراً کہا ہاں مجھے آپ کا یہ لباس اتنا پسند آیا ہے کہ دل چاہ رہا ہے کہ میں ابھی اتروا کر پہن لوں، لیکن سردی بہت زیادہ شدید پڑ رہی ہے، اگر میں نے آپ کا یہ چوغا اتروا لیا تو پھر آپ اپنے گھر یہاں سے کیا پہن کر جائیں گے؟ آپ کو تو سردی لگ جائے گی۔ پھر خود ہی ادھر ادھر دیکھا اور سامنے ان کا جو تھا ملیدہ کا جو نہایت ہی اعلیٰ قسم کا کپڑا ہے اس کا فرغل جو ہے وہ کیل پر ٹنگا ہوا تھا، فوراً اتروایا اور انہیں ان کا چھینٹ کا فرغل اتروا کر انہیں یہ پہنا دیا۔ اس طرح انہوں نے ان کی مدد کی اور ان کے عزت نفس پر حرف بھی نہیں آنے دیا۔ اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ مرزا غالب کتنے بڑے اور اعلیٰ ظرف کے مالک تھے۔ ٹھیک ہے، یہ ہمارا پیراگراف کی تشریح ہو گئی۔ آپ نے جو ہے ویڈیو کو غور سے دیکھنا ہے، سننا ہے، بار بار سننا ہے اور پھر تمام الفاظ کے معنی یاد کرنے ہیں اور اس پیراگراف کی تشریح کی پریکٹس کرنی ہے۔ اگر آپ بار بار پریکٹس کریں گے تو آپ کو تشریح میں مہارت حاصل ہو جائے گی۔ ہمارے چینل کے ساتھ جڑے رہیے، کامیابیاں سمیٹیے۔ اللہ حافظ۔